बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। वीवर्स, मैं हूं ज़ैड मिनहास अलीज़ेंट डिजिटल मार्केटिंग के प्लेटफॉर्म से। उम्मीद करता हूं कि आप सब लोग खैरियत से होंगे, आपके दिन अच्छे होंगे। जी तो दोस्तों, काफ़ी आप लोगों ने कमेंट्स किए और ये पूछा कि आप फैसल टाउन फ़ेज़ 2 के ऊपर वीडियो क्यों नहीं कर रहे, इसकी क्या अपडेट्स हैं, उसके बारे में कुछ हमें बताएँ। आप जानते हैं कि इससे पहले मैंने जितनी भी फैसल टाउन फ़ेज़ 2 की वीडियो की हैं, आप लोगों ने उसमें बड़ी दिलचस्पी का इजहार किया और अच्छी फ़ीडबैक दी, अच्छे कमेंट्स दिए। कोशिश करूँगा इस वीडियो में भी आपको चंद हक़ाइक़ जो हैं उनसे बाज़ाब्ता आगाह कर दूँ। आप जानते हैं कि वीक अगो फैसल टाउन फ़ेज़ 2 की मैनेजमेंट ने एक प्रोग्राम किया फैसल टाउन के अंदर, फ़ेज़ 1 के अंदर, और वहाँ पे जो चौधरी अब्दुल मजीद साहब हैं और उनके बेटे चौधरी ज़ुहैर साहब, उन्होंने ख़िताब किया जो डीलर कम्युनिटी थी उनके साथ, और उसमें उन्होंने जो फैसल टाउन फ़ेज़ 2 का जो मास्टर प्लान है उसके ऊपर बातचीत की और कुछ चीज़ें जो उनके डीलर्स हैं उनको बताई कि हम ये करने जा रहे हैं। लेकिन ये सारी बातें करने से पहले आप लोगों के जहन में ये सवाल ज़रूर होंगे कि क्या फैसल टाउन फ़ेज़ 2 की ज़मीन जो है वो क्लियर हो गई है या नहीं हुई। उनके पास इस वक्त तक कितनी बड़ी लैंड है, क्योंकि लॉन्चिंग के टाइम पे जो दावा किया गया था कि हमारे पास ये चक्री रोड का या फिर ठलिया इंटरचेंज का सबसे बड़ा हाउसिंग प्रोजेक्ट था, लेकिन लॉन्च उसकी बड़ी शानदार हुई, फ़ाइलें देखते ही देखते बिक गई। लेकिन लॉन्च के फाइलों के क्लोज़ होने के फ़ौरन बाद मुख्तलिफ़ बातें सामने आईं कि नंबर 1 ये था कि इनके पास मोटरवे के ऊपर जो क्लेम किया जा रहा था कि कट्टी पहाड़ी के पास इनके पास जगह है, तो वो पता चला जी कि ये दावा जो है ये गलत है, और चौधरी साहब ने कभी भी ये नहीं कहा कि उनके पास वहाँ पे जगह मौजूद है। और फिर जो उन्होंने फार्म दिए उसके ऊपर कहीं ठलिया इंटरचेंज का जिक्र नहीं है, बल्कि उन्होंने बाद में ये कहा कि हमारे पास जो जगह है वो कहाँ पे मौजूद है। और फिर हमने ये भी बताया आपको, साइड के ऊपर जाके 2 विज़िट भी किए 3, और आपको वो सारी लैंड दिखाई कि ये लैंड है और इस लैंड को डेवलप करना कितना बड़ा चैलेंज होगा चौधरी साहब के लिए। फिर आपने ये र्यूमर्स भी सुनी, र्यूमर्स तो मैं नहीं कहूँगा, उनमें हकीकत थी कि दनिहाल टाउन की जो लैंड परचेज़ की गई थी, तो दनिहाल टाउन के जो अफेक्टीज़ थे वो कौमी असम्बली तक पहुँचे और कायमा कमेटी बनी और उसके ऊपर काफ़ी लैदे हुई और लोगों ने कहा जी हमारे पास रजिस्ट्रीज़ मौजूद हैं, तो हमारे साथ ये धोखा हुआ है, और ये केस किसी न किसी लेवल की पर अब भी चल रहा है। लेकिन आपको पता है जो बड़े आदमी होते हैं, जो बिग गन्स होती हैं, उनके लिए ऐसे इश्यूज़ इस माशरे में उनको टैकल करना उनके लिए कोई मसला नहीं होता, क्योंकि ये बिग गन्स पावर पॉलिटिक्स को अच्छी तरह जानते हैं क्या होती है और फिर किस तरह ज़मीनों के मामलात को क्लियर किया जाता है, उससे भी बखूबी ये वाकिफ़ हैं। बहरहाल फिर गुलबहार की ज़मीन का इशू आया, वो भी इन्होंने काफ़ी हद तक परचेज़ कर ली हुई है। फिर उस्मानिया फ़ोर्ट की कुछ वीडियो मेरे चैनल के ऊपर पड़ी होंगी, वो भी सुनने में आ रहा है कि वो भी ज़मीन ले ली है। बल्कि 7-8 जो छोटी छोटी हाउसिंग सोसाइटीज़ थी, उनके साथ जब ये सारी बातें हुई तो चौधरी साहब उनके ऊपर उन्होंने वर्किंग स्टार्ट की और उनके साथ एग्रीमेंट किए और ज़मीनें उनसे ले ली। तो इस वक्त जो लेटेस्ट सूरत हाल है इसमें यह है कि चौधरी साहब ने अच्छी खासी लैंड जो है वो एक्वायर कर ली है टोकपड़ में, और फिर कोशिश उनकी ये है कि वो ठलियाँ इंटरचेंज वाली जो साइड है उस साइड पे भी वो कुछ लैंड की मर्जर वगैरह करें, कुछ जेवी करें, ताकि उनकी दूसरी जो कोशिश है वो ये है कि जो M2 मोटरवे है उसके साथ किसी न किसी तरह मैं अपने इस हाउसिंग प्रोजेक्ट को जोड़ लूँ। तो वो इस कोशिश में लगे हुए हैं और देखते हैं किस हद तक वो कामयाब होते हैं। कुछ इब्तदाई कामयाबियाँ उनको मिल चुकी हैं, और जहाँ तक डेवलपमेंट की बात है, डेवलपमेंट की बात करने से पहले एक और बात बता दूं कि चौधरी साहब ने उस मीटिंग में ये भी कहा है कि अभी दूसरी इंस्टॉलमेंट चूँकि ड्यू हो चुकी है, और उन्होंने अपने डीलर्स को ये बड़ा कैटेगरिकली कहा है कि अपने जो इन्वेस्टर्स हैं, आपके जो कस्टमर्स हैं, उनको ये बता दें कि जो भी आदमी टाइमली इंस्टॉलमेंट नहीं देगा तो उसके ऊपर मैं सरचार्ज लगाऊंगा। इसमें कोई दूसरी राय नहीं है, क्योंकि मैं इतना बड़ा 5 स्टार जो प्रोजेक्ट करने जा रहा हूँ, जब तक लोग इंस्टॉलमेंट नहीं देंगे तो मैं इसको कैसे पुल ऑन कर सकता हूँ। और फिर जो पहले फ़ेज़ में जो पैसा यहाँ से इकट्ठा किया गया था, मैंने आपको बताया था कि वो फैसल हिल्स जो इनका हाउसिंग प्रोजेक्ट था उसमें उन्होंने वो पैसा
لگایا اور آپ کو نظر بھی آیا ہے وہ پیسہ وہاں پہ لگتے ہوئے. اور پھر انہوں نے اپنی میٹنگ میں بھی کہا تھا کہ یہ پیسہ ہم جو ہمارے پریویس پروجیکٹس ہیں جو ابھی کمپلیٹ نہیں ہوئے ان کے اندر وہ لگائیں گے. تو انہوں نے وہ وہاں پہ لگایا. لیکن مین وائل ایٹ دا ٹائم آف لانچنگ انہوں نے کہا تھا کہ میں بہت بڑا فنکشن جو ہے سائٹ کے اوپر کرنے جا رہا ہوں, لیکن وہ اسی وجہ سے نہیں ہو سکا کہ وہاں پہ لینڈ کے معاملات چل رہے تھے. لیکن ابھی میری اطلاعات کے مطابق وہ عید کے قریب یا عید کے فوراً بعد سائٹ کے اوپر فنکشن کرنے جا رہے ہیں تاکہ لوگوں کو وہ بتا سکیں کہ جتنی بھی باتیں کی گئی تھی ان میں کوئی صداقت نہیں ہے, لیکن صداقت ہے تھی اور یہ رہے گی. اس لیے کہ ابھی اس کو لانچ ہوئے 3-4 ماہ ہو چکے ہیں, بلکہ زیادہ عرصہ ہو گیا ہے. تو اس دوران جو لینڈ کے ایشوز تھے, جو معاملات سامنے آئے, ان کو چوہدری صاحب نے کسی نہ کسی حد تک حل کرنے کی کوشش کی ہے اور کافی حد تک حل کر بھی چکے ہیں. اب جہاں تک چودھری صاحب کی کریڈیبلٹی کی بات ہے تو اس کے اوپر میں نے کبھی ڈاؤٹ نہیں کیا. میں آپ کو پہلے بتا رہا ہوں, میری جتنی ویڈیوز ہیں آپ اٹھا کے دیکھ لیں, میں نے ہمیشہ ان کو سپورٹ کیا ہے. اور ان کے جو پریویس جو پروجیکٹس ہیں, فیصل ٹاؤن فیز 1, مرگلہ سٹی, فیصل ہلز, اسی طرح B17, پھر E11 میں جتنے پروجیکٹس ہیں وہ بے مثال ہیں. ان کا ایکسپیرینس نو ڈاؤٹ جو ڈیولپمنٹ کنسٹرکشن سیکٹر ہے اس میں بہت بڑا ان کا ایک کلیدی رول رہا ہے اور ہے, اور ان کے پاس تجربہ بھی ہے. اور اس بنیاد پر ان کے پریویس پروجیکٹس کو دیکھتے ہوئے میں یہ کہہ سکتا ہوں کہ فیصل ٹاؤن فیز 2 بھی انہی کی طرح ایک شاندار ہاؤسنگ پروجیکٹ بنے گا, لیکن اٹ ول ٹیک ٹائم. اگر آپ یہ کہیں کہ اگلے 3 سال میں 4 سال میں وہ کچھ ڈیلیور کر پائیں گے تو ایسا نہیں ہے. وہاں کی جو ٹرین ہے, وہاں کا جو خطہ ہے زمین کا, وہ کافی ناہموار ہے. پٹھوار کا ایریا آپ کو پتہ ہے سطح مرتفع اسے کہتے ہیں, اس لیے کہ یہاں اونچی نیچی جگہیں ہیں, ٹیلیاں ہیں, کہیں پہ کھائیاں ہیں, کہیں پہ آپ کو پلین میدان بھی مل جائے گا, لیکن یہاں پہ ٹائم لگے گا. آپ کے سامنے دوسری مثال ہے کیپٹل سمارٹ سٹی کی. اس پروجیکٹ کو لانچ ہوئے آئی تھنک 5واں سال جا رہا ہے, تو اب آ کے وہ کسی شیپ میں نظر آیا ہے. ٹھیک ہے, تو یہ بھی ان کو ٹائم لگے گا, لیکن یہ ڈیلیور کریں گے جی ہماری اطلاعات کے مطابق. اور پھر 5000 کنال کے اوپر آپ کو پتہ ہے کہ کمرشل بزنس ڈسٹرکٹ جو ہے اس کا پلان ہے ان کا. 5000 کنال کے اوپر ایک کمرشل جو ہے وہ پروجیکٹ لانچ کیا جائے گا. بہت بڑا پروجیکٹ ہوگا, چکری روڈ کا اور انٹرچینج کے حوالے سے, ٹھلیا انٹرچینج کے حوالے سے ایک بہت بڑا کمرشل ہب بننے جا رہا ہے. لیکن اس میں اصل جو سوال ہے, چیزیں بنا لینا امپورٹنٹ نہیں ہے. اصل امپورٹنٹ چیز ہے کہ وہاں پہ آباد کاری کیسے ہوگی, وہاں پہ آبادی جائے گی کیسی, وہاں کی طرف جو پاپولیشن کا فلو ہے وہ کیسے ہوگا. یہ چیزیں زیادہ امپورٹنٹ ہیں. باقی اگر آپ موٹر وے کے اوپر بھی ہاؤسنگ پروجیکٹ بنا لیں تو ایشو ہوتا ہے وہاں کی آباد کاری کا. یہ بہرحال مین چیز ہے جسے ذہن میں رکھنا چاہیے. اور جہاں تک بات ہے فیصل ٹاؤن فیز 2 کی فائلز کی ٹریڈنگ, وہ آپ کے سامنے ہے, ٹریڈنگ ہو رہی ہے اور تمام ہی سوسائٹیز کی ٹریڈنگ ہو رہی ہے, لیکن مائنس میں ہو رہی ہے. ٹھیک ہے, لیکن میں جو بات آپ سے بھی کرنے جا رہا ہوں, ریئل اسٹیٹ میں ہمیشہ فائدہ ان لوگوں کو پہنچتا ہے جو لانگ ٹرم پلاننگ کرتے ہیں, جو اپنی انویسٹمنٹ کو لانگ ٹرم رکھتے ہیں. وہ لوگ جن کے پاس ایکسیس منی ہوتی ہے, اس منی کو وہ سمجھتے ہیں کہ یار اس کو اگر ہم نے کہیں لانگ ٹرم کے لیے انویسٹ کر بھی دیا تو ہمارا باقی کاروبار ہرٹ نہیں ہوگا, ہمارے گھر کے خرچے چلتے رہیں گے. تو وہ لوگ ایٹ دا اینڈ جو رزلٹ ملتا ہے وہ انہی لوگوں کو ملتا ہے. جو لوگ شارٹ ٹرم کے لیے ذہن میں بنا کے آتے ہیں, لوگوں کی باتوں میں ٹریپ ہو جاتے ہیں اور شارٹ ٹرم سمجھ کے انویسٹمنٹ کرتے ہیں, وہ کوئی خاص فائدہ نہیں اٹھا سکتے. مشکل سے ان کا 1 مہینہ بھی نہیں گزرتا اس فائدے سے. یہ حقیقتیں ہیں. اگر آپ نے ریئل اسٹیٹ سے فائدہ اٹھانا ہے تو میرے دوستو لانگ ٹرم پلاننگ کیا کریں, لانگ ٹرم انویسٹمنٹ رکھا کریں. منیمم 5 سال, میکسیمم 10 سال یہ ٹینیور ہوتا ہے. اس میں اگر آپ صبر کر لیتے ہیں تو یقین کریں آپ کو پھل بھی اتنا بڑا ملتا ہے. تو یہ تھی صورتحال فیصل ٹاؤن فیز 2 کی. انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں آپ کے ساتھ مزید اپڈیٹ لے کر آئیں گے. آخر میں اپنا اور اپنے پیاروں کا خیال رکھیے گا. مجھے دیجیے اجازت. پاکستان پائندہ باد.